बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, एक मुख्तसर ख़बरनामे के साथ वॉइस ऑफ जर्मनी की उर्दू नशियात में आपकी खिदमत में हाजिर हैं। कमांडर चीफ पाकिस्तान के कमांडर चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा साहब ने कल जो बयान दिया था जिसमें भारत के साथ बातचीत की ऑफर दी थी, उसको मगरबी ज़राए ने और मगरबी अबलाग ने और हुकूमतों ने बहुत सराहा है। कल उन्होंने कहा था कि हमें माजी को दफन करके आगे बढ़ना चाहिए, और मगरबी ज़राए ने उनके इस बयान को बहुत सराहते हुए इस बात की उम्मीद जाहिर की है कि मुमकिन है कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान बातचीत का आगाज़ हो जाए, और भारत से भी अपील की है कि उनको इस बयान को सीरियसली लेना चाहिए। जबकि पाकिस्तान के बाद सियासी लीडरों ने और कश्मीरी तंजीमों ने जनरल बाजवा के बयान को जो है हल्फ तनकीद बनाया है। पाकिस्तान इंडिया पीपल्स फोरम फॉर पीस एंड डेमोक्रेसी के रहनुमा राहत सईद साहब ने तबसरा करते हुए कहा है कि आर्मी चीफ का ये बयान बैनुल-अक़वामी बिरादरी को जताने के लिए है कि देखें, पाकिस्तान तो अमन चाहता है लेकिन भारत नहीं। हालांकि अमन के लिए इस्टेब्लिशमेंट ने कभी भी कोई ठोस कदम जो है वो नहीं उठाया, और ये बयान जो है सिर्फ बैनुल-अक़वामी बिरादरी के लिए है। इसी तरह पाकिस्तानी सियासतदानों ने भी कहा है कि जब सिविलियन रहनुमा भारत से ताल्लुकात को बेहतर बनाने की बात करते हैं तो उनके ऊपर जो है दुश्मनबाजी की जाती है, और उनको अंडरलाइन किया जाता है कि देखो, ये भारत के साथ सुखद कश्मीर को सामने लाकर, और ये बात बार बार कही जाती है कि देखो, इससे ये सियासतदान जो है ये कश्मीर पर होने वाले जुल्म के बावजूद अब ताल्लुकात को भारत से बेहतर करना चाहते हैं। और असल जो है वो तो सियासतदानों का ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा तिजारत जो है वो भारत के साथ की जाए ताकि रास्ते जो है वो खुले, और उस वक्त इस्टेब्लिशमेंट जो है वो तनकीद का निशाना बनाती है। अमरीकी वज़ीर दिफा जो है भारत के 3 दौरों पर भारत पहुंचे हैं। ये बाइडेन इंतजामिया के किसी पहले सरकारी वजीर का जो है सरकारी दौरा है। पेंटागन की तरफ से जारी करदा बयान के मुताबिक दौरा के दौरान दिफाई पार्टनरशिप, बहरुल और मगरबी भारतीय समुद्र इलाके में तामुन को मजीद फरोग देने के लिए जो है वो बातचीत की जाएगी। इसके अलावा वो ये भी कहते हैं कि एक आज़ाद और खुशहाल भारत की तरक्की जो है वो अमेरिका देखना चाहता है। यमन में ईरान नवाज हौसी बागियों ने पहाड़ी इलाकों पर कब्जे के बाद अब मारब शहर की तरफ पेशकदमी जो है शुरू कर दी है। 6 साल से जारी इस जंग में 1 लाख से ज़्यादा अफराद हलाक हो चुके हैं, और अमेरिका ने जब से सऊदी अरब से इमदाद से थोड़ा सा हाथ खींचा है उसके बाद से इस जंग में तेज़ी आ गई है। कोहे हालान जो है उस पर कब्जे के बाद अब हौसी जो बागी हैं उनको चारों तरफ आगे बढ़ने की जो है पोजीशन में आ गए हैं। तंजानिया के सदर, जिनका 3 रोज़ कबल इंतकाल हो गया था, के बाद मुल्क में पहली बार एक खातून सदर का इंतखाब अमल में आया है। सामे हसन ने अपने हल्फ बर्दारी की तकरीब में कुरान करीम, एक हाथ में कुरान करीम पकड़ा हुआ था और जो है वो सर पर हिजाब लिया हुआ था, क्योंकि ये तंजानिया एक मेन मज़हब जो है वहाँ ईसाई है और इस्लाम वहाँ पे दूसरा बड़ा मज़हब है। तो उनके इस रद्द-ए-अमल को भी कुछ लोगों ने, ईसाई कम से कम जो तंजानिया की ईसाई तंजीमों हैं, उन्होंने पसंद नहीं किया। इस तरह बलूचिस्तान के इलाके पेशन से ताल्लुक़ रखने वाली एक सरकारी अफसर फरीदा तरीन, जिनका 2 माह में 5 बार तबादला किया गया है, उनको सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। उन्होंने ज़राए, जो मगरबी ज़राए इब्लाग हैं, उनसे मदद की अपील मांगी है, और हालांकि सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला है कि भाई कोई भी सरकारी मुलाजिम है उसकी तैनाती जो है वो कम से कम 3 साल के लिए होनी चाहिए, लेकिन उसके बावजूद इस खातून फरीदा तरीन को जो है वो तंग किया जा रहा है, और उन्होंने एक अपील से दुनिया से अपील की है कि मेरी उस मामले में मदद की जाए। पाकिस्तान में जो लोग गुमशुदा अफराद का मसला जो है वो हमेशा से मौजूद बहस रहा है, और कल ही शुमारी वज़ीरिस्तान में एक लापता शख्स की लाश जो है वो 14 साल के बाद मिली है। शुमारी वज़ीरिस्तान में रिज़मिक और दोसेली के दरमियान सड़क की तामीर के लिए की जाने वाली खुदाई के दौरान जो है
انسانی جسم کی باقیات ملی ہیں، جن کے ساتھ ایک بٹوا بھی تھا اور اس میں اس شخص کا شناختی کارڈ بھی تھا، جس کو نام جو ہے وہ محمد اسلام ہے، اور وہ 2007 میں اچانک لاپتہ ہو گیا تھا، اور وہ ایک سکول ٹیچر ہے۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ 2006 میں مقامی صحافی حیات اللہ کو شدت پسندوں نے اغوا کر لیا تھا، اور حیات اللہ طالبان کی جیل سے فرار ہو کر خوشحالی گاؤں پہنچے اور پہلے ہی گھر پر دستک دے کر پناہ طلب کی۔ اس دوران ان کو تلاش کرنے والے بھی وہاں پہنچ گئے، اور انہوں نے حیات اللہ کو وہاں پر ہی موقع پر ہی گولیاں مار کر ہلاک کر دیا، اور وہ گھر تھا اسی محمد اسلام۔ امریکہ میں پولیس اور مقامی ایڈمنسٹریشن نے مل کر احمدیہ مسجد کے مینار گرا دیے ہیں اور کلمہ طیبہ پر سیاسی سیاہی پھیر دی یا اس کو مٹا دیا ہے۔ بعض ذرائع کے مطابق 25 جنوری کو گاؤں کے رہائشی سجاد احمد ورک نے ڈپٹی کمشنر گوجرانوالہ کو درخواست دی کہ احمدی برادری نے علاقے میں اسکول کھول رکھا ہے جہاں وہ سرعام تبلیغ کرتے ہیں، جس کی احمدیوں کو اجازت نہیں۔ ڈپٹی کمشنر نے یہ درخواست ڈی ایس پی خالد اسلم کے حوالے کی، اور 17 مارچ کو ڈی ایس پی نے اسکول کو بند کر دیا، مسجد کے مینار توڑ دیے اور فرنٹ پر لکھے ہوئے کلمہ طیبہ کو ہٹا دیا۔ مقامی احمدی عامر محمود نے بتایا ہے کہ مینار گرانے یا کلمہ طیبہ مٹانے اور اسکول بند کروانے کا حکم نامہ کسی عدالت نے جاری نہیں کیا، بلکہ پولیس اہلکار اور مذہبی گروہ کے افراد نے مل کر یہ کارروائی کی ہے۔ مینار گرانے میں مذہبی گروہ کے افراد بھی پولیس اور مقامی ایڈمنسٹریشن کا ہاتھ بٹا رہے تھے۔ اسکول کو بند کرنے کا حکم بھی محکمہ تعلیم سے حاصل نہیں کیا گیا۔ حقوق انسانی کی تنظیموں نے واقعے کی شدید مذمت کی ہے اور اس نوعیت کے واقعات کی روک تھام کے لیے حکومت پر زور دیا ہے، جبکہ ڈی ایس پی خالد اسلم کا کہنا ہے کہ میں ایسا نہ کرتا تو علاقے میں موجود کشیدگی میں اضافہ ہو جاتا۔ برطانوی پارلیمنٹ کی ایک کمیٹی نے پاکستان میں مذہبی آزادی کی صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا ہے اور برطانوی حکومت سے کہا ہے کہ وہ اس حوالے سے پاکستانی حکومت سے بات چیت کرے۔ رپورٹ میں مذہبی امتیازی قوانین ختم کرنے، مذہبی لٹریچر چھاپنے پر لگی پابندی ختم کرنے اور تمام مذہبی برادریوں کو مکمل مذہبی آزادی دینے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ قومی اسمبلی کی کمیٹی برائے مذہبی عبور و مذہبی آہنگی نے 17 مارچ کو اپنے اجلاس میں اس قرارداد کے ذریعے برطانوی اراکین پارلیمنٹ کی رپورٹ کو مسترد کر دیا ہے۔ تاہم انسانی حقوق کی تنظیموں اور انسانی حقوق کے کمیشن اور انسانی حقوق کے مشہور وکیل امر لال ایڈوکیٹ نے کہا ہے کہ پاکستان میں مذہبی اقلیتیں اپنے آپ کو محفوظ نہیں سمجھتی۔ یہ انتہائی شرمناک بات ہے کہ حکومت اس طرح کی رپورٹوں کی مذمت کرے۔ حکومت پاکستان کو برطانوی رپورٹ کو سنجیدگی سے لینا چاہیے، رپورٹ کے مدرجات اور سفارشات پر عمل کرنا چاہیے۔ ہمیں اپنے قانون کو اقوام متحدہ کے چارٹر کے مطابق ڈھالنا چاہیے۔ ناظرین، یہ تھا ایک مختصر سا خبرنامہ، اسی کے ساتھ اجازت دیجیے۔ کل انشاءاللہ ہم ایک نیا پروگرام شروع کریں گے کہ جرمنی میں نظام تعلیم اور جرمنی کی یونیورسٹیاں۔ آپ کو ہر ہفتے کے دن جرمنی کی ایک یونیورسٹی کا تعارف جو ہے وہ کروایا جائے گا۔ اس یونیورسٹی میں کیا کچھ پڑھایا جاتا ہے، کتنے طلباء ہیں اور وہاں پر داخلے کی کیا صورتحال ہے، یا آپ کیسے وہاں پر داخلہ لے سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، کل ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔